जी नाज़रीन, एक बार फिर आपको खुश आमदेद कहते हैं। ब्रेक पे जाने से पहले इरफान सदीकी साहब कह रहे थे कि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी पे अमल दरामद ना हुआ तो तसादुम का खतरा बहरहाल मौजूद रहेगा और दोनों जमातों को नुकसान होगा। जो सियासी अमल इस वक्त पाकिस्तान में हमें नजर आ रहा है और जो जमहूरियत इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद है। हमारे मौजूद मेहमान मौजूद हैं लाहौर में राना सनाउल्लाह साहब, राजा रियाज साहब, शाजिया मरी साहिबा कराची में मौजूद हैं और इरफान सदीकी साहब इस्लामाबाद में हमारे साथ मौजूद हैं। शाजिया, आपसे ये जानना चाहूंगी, जैसे कि कहा गया, पहले कहा जाता था कि सुप्रीम कोर्ट का जो डिसीजन आया खुसूसन एक जमात को निशाना बनाने कोशिश की गई है, एहतसाब का अमल कहा जा रहा है कि पीपल्स पार्टी से शुरू किया जाएगा। आज हमने देखा सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि कर्जे माफ कराने वालों की जो लिस्ट सामने आई है उसमें कहा गया कि किसी को माफ नहीं किया जाएगा। तो आपको नजर नहीं आ रहा कि अच्छा नहीं लग रहा कि जुडिशियल एक्टिविज्म हो रहा है उसको सब लोग वेलकम करें, एहतसाब होना चाहिए, सबका होना चाहिए, तो इसको आप वेलकम नहीं कहेंगे या फिर अदालत की जानिब भी अपने तोपों का रुख बहरहाल पीपल्स पार्टी की जानिब से मौजूद रहेगा? आसमा, ये बहुत गलत परसेप्शन दिया जा रहा है जिसका तस्करा आपने भी किया कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को नजर नहीं आ रहा, ये एहसास नहीं है या वो वेलकम नहीं कर रही सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन को। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन को वेलकम करती है, ये ऑन रिकॉर्ड है और बहैसियत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के को चेयरमैन सदर मुमलिकत ने भी इसे वेलकम किया है और तमाम लीडरशिप ने वर्कर लेवल तक इसे वेलकम किया है, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का रिकॉर्ड है कि हम जो भी केसेस है अदालतों की जानिब से उनको फेस करते आए हैं। बेशक उनके मेरिट को आप चैलेंज कर सकते हैं, क्योंकि जुडिशियल मर्डर शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो का भी हमारे सामने है, शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा की तवील जिला वतनी भी हमारे सामने है, जिस तरीके से वो कोर्ट्स को फेस करती रही वो भी ऑन रिकॉर्ड है। उसके अलावा सदर मुमलिकत जनाब आसिफ अली जरदारी साहब का अपना रिकॉर्ड जो है कोर्ट्स के हवाले से और जो उनको सजा मिली और जो सजा उन्होंने लेकिन जो हम स्टेटमेंट देखते हैं उसमें रवैया जो उन्होंने फेस किया, ये तमाम चीजें हमारे सामने है। सो वी हैव नेवर बीन बिहाइंड इस हवाले से हम हमेशा आगे रहे हैं, फ्रंट लाइन में रहे हैं कोर्ट्स के डिसीजंस के एहतराम के हवाले से। हमने एक पत्थर नहीं मारा कोर्ट्स को जाकर, यह भी ऑन रिकॉर्ड है। तो अगर आप बात करें कि कोर्ट्स के एहतराम की और इन दायरों की जिनमें रहकर हमने काम किया है, आपको बिल्कुल हम लेकिन हमने गवर्नर साहब की मिसाल ले ली। गवर्नर साहब तो बाकायदा डिक्टेट कर रहे थे कि 2 पॉइंट का डिसीजन दे सकते थे गवर्नर साहब की। अगर हम बात करें पाकिस्तान में मौजूद सियासी जमातों ने, तो इसमें कोई शक नहीं है कि हम एहतराम करते हैं। अगर आप मुझे मौका देंगी थोड़ा सा तो मैं दीगर मौजूआत जो इश्यूज हैं उस पर भी बात करना चाहूंगी। हेलो जी जी बिल्कुल बोलिए। मैं एक और बात इरफान साहब ने कही है कि हुकूमत का नुकसान, मैं नहीं कहती, बल्कि आपने तो कहा, उन्होंने कहा जमहूरियत का नुकसान, जो मैंने सुना जो आवाज कम आ रही है कि हुकूमत को कोई नुकसान होगा। देखिए नुकसान हुकूमत को नहीं, उनका दोनों जमातों ने जो मुआहदा किया था उस पर अमल दरामद हर हाल में होना चाहिए। दो बड़ी जमातों ने साइन किया, लेकिन उसका जो स्पिरिट है वो तमाम जमातों पर वाजे है और उसको इम्प्लीमेंट करना हम तमाम लोगों का फर्ज बनता है। मैं इसमें राना सनाउल्लाह साहब की मौजूदगी का फायदा उठाते हुए बात कहूंगी कि देखिए आप डिनाई नहीं कर सकते कि ख्वाजा आसिफ की एक स्टेटमेंट आई है। अगर आप उसे डिनाई करते हैं कि पीएमएल-एन की स्टेटमेंट है तो फिर आप उससे डिस्टेंस करें ऐसी स्टेटमेंट जो ख्वाजा आसिफ साहब की जानिब से आई है। हमें रिस्पॉन्सिबिलिटी का मुजाहरा करने की जरूरत है। अवाम हमें देख रही है एज रिस्पॉन्सिबल लीडर्स और हमें उसी रिस्पॉन्सिबिलिटी का मुजाहरा करना है। देयर हैज टू बी अ बैलेंस बिटवीन द एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी एंड लेजिस्लेचर। बिल्कुल आप कह रही हैं कि तमाम इदारों को अपनी अपनी हदूद में रहकर काम करना चाहिए। बिल्कुल अहम आप बात करें कि तमाम इदारों को अपनी हदूद में रहकर काम करना चाहिए। जस्टिस की बात है ना, जहां तक अस्मा, उसको भी बिलखुसूस कोई सिलेक्टिव इंसाफ नहीं होना चाहिए। अगर एहतसाब हो तो वो पूरा आपको क्या लग रहा है? अगर साद हरीरी और दीगर ममालिक से लोग आकर एग्रीमेंट्स का जिक्र करते हैं तो ये पाकिस्तान की तौहीन है। फिर ये तमाम चीजें हमें डिस्कस करनी चाहिए कि ऐसा क्यों हो रहा है। बिल्कुल आप अहम बात की, आपने कहा कि सिलेक्टिव एहतसाब नहीं होना चाहिए। राना सनाउल्लाह साहब, आपको क्या लग रहा है, क्या इस वक्त सिलेक्टिव एहतसाब की बात हो रही है? ये सबका एहतसाब होगा? अगर एहतसाब होता है तो बड़े बड़े उसमें नाम भी आएंगे, जैसे कर्ज माफ करने वालों की लिस्ट भी इस वक्त सामने आ गई है। इसाक डार का भी एक कन्फेशनरी बयान है। जी हम जान लेते हैं राना सनाउल्लाह साहब से। बात यह है कि इसाक डार साहब का बयान हो या किसी और का बयान हो या कोई और मामला हो, देखिए कोर्ट ने तो उसी फैसले के ऊपर, उसी मामले के ऊपर अपना फैसला देना है जो उसके सामने होगा। अगर सुप्रीम कोर्ट के फैसले पे कोई एतराज नहीं है, अगर सुप्रीम कोर्ट के फैसले का पूरी तरह से एहतराम किया जा रहा है और उसके ऊपर पूरी तरह से अमल किया जाएगा, और अगर इस बात पे भी कोई एतराज़ नहीं है कि एनआरओ का कानून जो है वो क्यों ख़त्म कर दिया गया है, तो फिर साजिश कौन सी है? ये फिर जो इनकी तरफ से ये बात आ रही जी हमारे खिलाफ साजिश हो रही है जी, हमें जो है वो यक तरफा हमारा एहतसाब हो रहा है। फिर यक तरफा एहतसाब तो कोई नहीं हो रहा जब इनको सुप्रीम कोर्ट के फैसले का जो है वो पूरी तरह से इनको जो है वो बिल्कुल वो कह रहे हैं, एहतराम भी कर रहे हैं, उसको मान भी रहे हैं, तो फिर किस साजिश की निशानदेही कर रहे हैं? हम कहीं अटैक नहीं कर रहे, खुदा न ख्वास्ता हम नहीं, तो फिर ये गवर्नर साहब का बयान, ये रैलीज, ये एहतजाज, ये सारा कुछ फिर क्या है?
اگر آپ کو احترام ہے تو پھر اس پہ تو خاموشی ہونی چاہیے. راجہ صاحب کا اسی طرح کا جو سٹیٹمنٹ سامنے آیا تھا، راجہ صاحب آپ سے جاننا چاہوں گی، جیسے آپ نے کہا عدالتی قتل ہوا تو پھر فیڈریشن خدا نہ خواستہ جیسے اس طرح کی بڑی آپ نے بات، میں تو کہوں گی عجیب بات کی کہ فیڈریشن برقرار نہیں رہے کوئی گی. تصادم بھی نہیں ہے، میں اس کو کلیئر کر دوں کہ جو آپ نے بات کہی ہے. جی چلیں، ایسی تصادم کی بات اچھی بات ہے کہ نہیں ہونا چاہیے. یہ تو حسن ہے جمہوریت کا، ہر ایک اپنی بات اختلاف رائے بالکل بہرحال ہونا چاہیے. راجہ صاحب آپ کی طرف آؤں گی. آپ کی جماعت ایک جانب ویلکم کہتی ہے، سپریم کورٹ کے فیصلوں کو احترام کریں گے، پھر بیان بازی، عدالتی قتل ہوا تو فیڈریشن برقرار نہیں رہے گی. حالات تو پھر دیکھیں تصادم کی جانب جائیں گے اگر عدلیہ کی جانب سے اگر اس طرح کے فیصلے سامنے آتے ہیں اور پھر پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ایسے رسپونڈ کرے گی، تو آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ واقعی خطرہ تو نہیں ہے اس وقت؟ آسمان، بات میں نے پہلے بھی کی ہے، میں دوبارہ کر دیتا ہوں کہ ہم فیصلے کو خوش آئند قرار دیتے ہیں اور ہمیں اس سے کوئی خطرہ نہیں ہے، نہ ہمارا اس سے کوئی نقصان ہے. صرف ہم یہ پھر سازش کہاں ہو رہی ہے؟ میں اسی طرف سازش کہاں ہو رہی ہے؟ میں اسی طرف آ رہا ہوں. سازش یہ ہے کہ ہم صرف اتنا چاہتے ہیں کہ یہ انصاف جو ہے اس میں جسٹس ہو، سب کے لیے ایک جیسا ہو، اور ابھی قانون کو بدل کے کسی ایک شخص کو ٹارگٹ بنانے کی کوشش نہ کی جائے. قانون جو کہہ رہا ہے، قانون میں مسلم لیگ خود مان رہی ہے نون کہ قانون میں ہے کہ صدر صاحب کو استثناء حاصل ہے، ان کے خلاف کسی عدالت میں کارروائی نہیں ہو سکتی. لیکن آرٹیکل 248 کو جیسے چیلنج کر دیا گیا، سپریم کورٹ میں بھی چیلنج کیا گیا، کل کو کوئی ڈیسیژن آتا ہے تو دن کیا ہوگا اگر عدالتیں فال کرتی ہیں زرداری صاحب کو؟ یہ جو 248 کو چیلنج کیا گیا ہے، یہ اصل میں سازش ہے. یہ قانون میں تبدیلی کی ایک کوشش ہوگی اور اس کو تبدیلی کا مقصد صرف ایک آدمی کو ٹارگٹ کرنا ہوگا. یہ ہم کہہ رہے ہیں. لیکن آپ سے میں صرف یہ جانا، ٹھیک ہے آپ کہہ رہے ہیں، لیکن راجہ صاحب آپ سے یہ جاننا چاہوں گی، آپ نے سپریم کورٹ کے فیصلے کو بھی لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کیا گیا، کیا پھر وہ آپ کیا کہہ رہے ہیں وہ بھی عدالتی فیصلے کا احترام نہیں ہے؟ جیسے 248 کو چیلنج کیا گیا، ہم کہہ ہر رہے ہیں شہری آزاد ہے، کوئی بھی جا سکتا ہے کورٹ میں کے دائرے میں رہ کر. جب ایک قانون میں ہی گنجائش نہیں ہے اس کی اور آئین میں اس کی گنجائش نہیں ہے، اور پاکستان کی دو بڑی سیاسی جماعتیں جنہیں 85 لوگوں کا اعتماد حاصل ہے، ان دونوں نے بیٹھ کے ان دونوں کا یہ اعلان ہے کہ یہ چیز اس قانون میں موجود ہے، 73 کے آئین کے موجود ہے، اس لیے اس کو چھیڑنے کی ضرورت نہیں. تو اس پہ جو درخواستیں دائر کی جا رہی ہے، اس پہ جو ڈیسیژن لینے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس پہ جو ایک بحث کی جا رہی ہے، میں پوچھتا ہوں کہ کس کے پاس یہ اختیار ہے کہ یہ بحث کی جائے گی کہ وزراء استعفے دے؟ کوئی وزراء استعفیٰ نہیں دے گا جب تک اس کے خلاف اخلاقیات کی بنیاد پہ لوگ کہتے ہیں اخلاقیات کی بنیاد پہ آپ استعفے دے سکتے ہیں. اخلاقیات کی بہت بنیادیں ہیں، کیونکہ اگر استعفے نہیں دیے جائیں گے، وزارت داخلہ رحمان ملک صاحب کے اندر ہے، بابر رحمان صاحب وزارت قانون انصاف کو دیکھ رہے ہیں، نیب معافی مانگی ہوئی ہے. ہم ان کیسز کو نہیں مانتے. ہم نے ان کیسز کا 12 سال مشرف کی عدالتوں میں، میری بات کو دوبارہ نوٹ کریں کہ 12 سال مشرف کی عدالتوں میں صبح تاریخ زرداری صاحب کی کراچی ہوتی تھی، دوپہر کو لاہور میں ہوتی تھی اور شام کو اسلام آباد. اور محترمہ شہید رانا صاحب آخری بات کریں گے، وقت ہمارے پاس کم ہے، مختصر ہے. میں آخری بات یہ کہنی چاہتا ہوں کہ بات یہ ہے کہ اخلاقی اور سیاسی جو ہر آدمی کا اپنا اخلاق ہے اور اس کی اپنی ایک سیاسی سوچ ہے. انہی کے وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی صاحب نے اگر پھر این آر او میں نام آنا اتنا ہی پھر جو ہے وہ چیز ہے جس کی کوئی گنجائش اس طرح سے ہے، تو پھر انہوں نے یہ کیوں کہا تھا کہ اگر میری بیوی کا نام این آر او کے بینیفیشری میں شامل ہوا تو میں استعفیٰ دوں گا؟ یہ انہوں نے کہا تھا نا، یہ ان کا اخلاق ہے. اسی طرح سے ہمارا بھی یہ اخلاق ہے، اگر کسی اور کا نہیں ہے تو وہ ٹھیک ہے، نہ دیں گے. بالکل. بہت بہت شکریہ، تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں. رانا ثناء اللہ صاحب، راجہ ریاض صاحب، شازیہ مری صاحبہ، عرفان صدیقی صاحب، آپ چاروں مہمانوں کا بہت بہت شکریہ. آج کے پروگرام میں ہم نے بات کی کہ کیا واقعی سسٹم کو خطرہ ہے. سپریم کورٹ کا جو ڈیسیژن آیا، خصوصاً جو مسلم لیگ کی جو قیادت ہے، پیپلز پارٹی کی قیادت ہے، لیڈرشپ، ان کی جانب سے جو ایک دوسرے کے خلاف بیانات آ رہے ہیں، اس سے کیا ہوگا؟ جمہوریت کو خطرہ ہوگا. تو عرفان صدیقی صاحب نے آج کے پروگرام میں بڑی اہم بات کی کہ دونوں جماعتوں کو حالات کی نزاکت کا احساس کرنا چاہیے، ایک دوسرے کے خلاف بیانات سے گریز کریں، مثبت جو کام ہیں ان کو سامنے لائے جائیں اور ان پہ عمل درآمد کیا جائے تاکہ ملک میں جمہوریت کا جو سسٹم ہے اس کو چلتے رہنا چاہیے. اس کے ساتھ ہی ان سیشن سے آسما چودھری کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.